दोस्तों क्या वाकई खान सर को जेल हो गई। सोशल मीडिया पर खान सर को लेकर काफी वीडियो वायरल हो रही है। इसके पीछे की सच्चाई क्या है जानते हैं इस वीडियो में। की तलवार लटक रही है और अनबेलेबल यानी उनको बेल नहीं मिल सकती है, ऐसी धाराएं उन पर लगा दी गई हैं। 2 जून को एक मामला सामने आया था जिसमें खान सर के कोचिंग सेंटर खान ग्लोबल स्टडीज़ पर कुछ हमले हुए, तोड़फोड़ हुई, जिसका सीधा सा आरोप ज्ञान बिंदु जो कोचिंग इंस्टीट्यूट है उसके जो ऑनर हैं रोशन आनंद पर लगा। जब रोशन आनंद को पुलिस ने गिरफ़्तार किया उनके 3 साथियों के साथ, तो उन्होंने जो है ना सीसीटीवी फुटेज लॉन्च की जिसमें खान सर के जो गार्ड हैं वो गोली चलाते नज़र आ रहे थे। और ये मामला फिर इतना फंस गया कि खान सर के ऊपर भी गिरफ़्तारी की तलवार अब लटक रही है। और आज देखना होगा कि कोर्ट का क्या फ़ैसला आता है। और पूरी जो वो कहते हैं ना मुसलमानों से नफ़रत करने वाले लोग जो हैं वो पूरी तरह से, चूँकि खान सर के नाम के आगे खान लगा है ना, तो अब उनको खान सर कह के नहीं पुकारा जा रहा है, बल्कि उनको कहा जा रहा है कि फैसल खान, और इनका पूरा नाम लेके पुकारा जा रहा है फैसल खान उर्फ खान सर। और पूरा मीडिया में किस तरह से माहौल चल रहा है आप सब लोग जानते हैं। इस सिलसिले में मुझे बस एक शेर भी याद आ रहा है कि न खुदा ही मिला न विसाले सनम, न इधर के रहे न उधर के रहे। और कुरान मजीद की कुछ आयतें भी मुझे याद आ रही हैं जो मैं आपको सुनाना चाहता हूँ। देखो, एक बात अच्छे तरीके से आप समझ लो। देखो, ये जो ख़बरें चल रही हैं तो चलती रहेंगी, लेकिन इस ख़बर से जो एक बहुत बड़ा पैगाम जो 1400 साल पहले कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला ने ईमान वालों को दे दिया, वो पैगाम क्या दिया कि देखो ईमान वालों, ए अल्लाह और अल्लाह के रसूल की इताअत करने वालों, पहला पैगाम तो ये दिया गया वमन युतिइल्लाह वर रसूल फ़क़द फ़ाज़ फ़ौज़न अज़ीमा, कि जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल की इताअत करेगा वही कामयाब हो। तो कामयाबी का मेयार बताया गया और ये कहा गया कि देखो, अगर तुम मुसलमान हो तो तुम्हें इज़्ज़त मुसलमान बनकर ही मिलेगी। ऐसा नहीं होगा कि तुम सोचो कि मैं बस नाम का मुसलमान रहूं, काम में गैरों के तरीक़े वाले कर लूं, जिससे गैर सूद के ज़रिए मालदार बन रहे हैं, जिससे गैर झूठ बोल बोल के नफ़रत फैला के कामयाबियां हासिल कर रहे हैं। तुम अगर ये सोचो कि तुम भी गैरों के तरीक़े पर चलकर कामयाब हो जाओ, इम्पॉसिबल, कभी कामयाब नहीं होगे। एक मुसलमान को कामयाबी तभी ही मिल सकती है जब वो मुसलमान बनकर ज़िंदगी गुजारे। हमारे खान सर ने क्या किया था आप सब लोग जानते हैं। उन्होंने हर वो कोशिश की जिससे गैरों को खुश किया जा सकता था। 14,000 हाथ पूरा भारी भरकम है ना, वो किया उन्होंने। माथे पर जो है ना जो लगाना था वो लगा लिया। मुसलमानों को पंचर छाप और मुसलमानों को ज़्यादा बच्चे पैदा करने वाला, मुसलमानों को पता नहीं क्या क्या उन्होंने मजाक में बहुत कुछ कहा, यहाँ तक कि अपनी पहचान भी छुपाई उन्होंने। यानी उन्होंने हमेशा कहा कि भाई नाम में क्या रखा है, कभी अपना नाम आउट नहीं किया उन्होंने, कभी अपनी रिलीजियस पहचान नहीं बताई। इस वजह से उनकी तालियां भी बहुत मिलती थी, उनको शाबाशी भी बहुत मिलती थी, लाखों करोड़ों उनकी फ़ैन फॉलोइंग भी है। लेकिन कुरान मजीद का एक उसूल है ना कि मुसलमान हो तो मुसलमान बनकर ही कामयाबी मिल सकती है। थोड़े दिन की वाहवाही, थोड़े दिन के मज़े तो हो सकते हैं। वलन तरदा अनकल यहूद वलन नसारा हत्ता तत्तबिअ मिल्लतहुम। गैरों को खुश करके आप समझते हो कि कामयाबी मिल जाएगी, गैरों को खुश करके आप समझते हो कि वाहवाही मिल जाएगी, गैरों को खुश करके से आप समझते हो कि साहब मैं तो सेफ़ रहूँगा बिल्कुल, अब है ना, मेरे तो उससे ताल्लुक़ है, मेरे उससे ताल्लुक़ है। अल्लाह ने फरमाया कि कोई भी तुमसे खुश नहीं हो सकता। तुम उनको खुश करने की कोशिश करोगे लेकिन एक्चुअल में वो तुमसे खुश नहीं होंगे। हाँ, तुम अपना दीन धर्म छोड़ दो तो वो तुमसे ज़रूर खुश हो जाएंगे। वलन तरदा अनकल यहूद वलन नसारा, कोई भी चाहे यहूदी हो ईसाई हो, कोई तुमसे खुश नहीं हो सकते जब तक कि तुम अपना दीन धर्म छोड़ के उनकी बातों को बिल्कुल आँख बंद करके ना मानना शुरू कर दो। ऐसे ही अल्लाह ने यह भी बयान फरमाया कि अल्लाह को तुम्हारी ज़रूरत नहीं है। व इन ततवल्लौ यस्तब्दिल कौमन गैरकुम सुम्मा ला यकूनु अम्सालकुम, कि अगर तुम अल्लाह और अल्लाह के रसूल की इताअत नहीं करोगे तो अल्लाह को तुम्हारी ज़रूरत नहीं है, अल्लाह तुम्हारी जगह दूसरे लोगों को ले आएगा अपने दीन के काम के लिए।
میں خلاصے کے طور پہ آپ کو یہ سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ آج ایسا بہت ہو رہا ہے کہ ہم لوگ جو ہے نا غیروں کو خوش کرنے کے لیے فکر مند ہو جاتے ہیں، اپنی دینی چیزوں سے کمپرومائز بھی کر لیتے ہیں، بہت ساری دینی چیزوں کو چھوڑ بھی دیتے ہیں۔ اس کے میں نے کچھ واقعات بھی آپ کو سنائے کہ ایک مرتبہ رمضان کا مہینہ تھا، راشن تقسیمی پروگرام تھا، تو سی او صاحب تشریف لائے تھے ہمارے پروگرام میں۔ تو جب وہ سی او صاحب تشریف لائے تو بہت سارے لوگ جو ہمارے مسلمان ساتھ میں تھے وہ کہنے لگے ارے بھائی سی او صاحب کے لیے ٹھنڈا پانی لاؤ، رمضان کا مہینہ تھا۔ تو میں نے کہا نہیں بھائی، رمضان کا مہینہ ہے، سب لوگ روزے سے ہیں، سی او صاحب پانی نہیں پئیں گے، لیکن چونکہ ادھیکاریوں کو خوش کرنے کے لیے ہم لوگ بہت سارے ایسے کام کر دیتے ہیں، تو کچھ لوگوں نے پانی لا کے دے دیا سی او صاحب کو۔ تو سی او صاحب نے خود کہا کہ نہیں بھائی آپ لوگ روزے سے ہو، میں پانی پیوں، یہ کیا ہے، یہ کیا رہا؟ اچھے سی او صاحب تھے وہ بہت، انہوں نے کہا میں نہیں پانی پیوں گا۔ تو ایسا ہوتا ہے، ایسے ہی آپ نے دیکھا ہوگا بہت سارے مسلمان جو ہے نا پیر بھی چھو لیتے ہیں اور ماتھے پہ جو کچھ ہوتا ہے وہ بھی لگوا لیتے ہیں، حالانکہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ سامنے والا خوش ہو گیا، سامنے والا خوش نہیں ہوتا ہے، وہ یہ سمجھتا ہے کہ جب یار یہ بندے کا کوئی دین دھرم ہی نہیں ہے، آج یہ ایسا کر رہا ہے، کل کو اس کو فائدہ ملے گا تو یہ کچھ اور بھی کر لے گا۔ جب یہ اپنے مالک کا سگا نہیں ہے، جب یہ اپنے دین دھرم کا سگا نہیں ہے تو میرا سگا کہاں سے ہوگا؟ جب میرے لیے یہ میرے جیسے کام کرنے کو تیار ہوگا، کل سے میرے سے اچھا کوئی آپشن ملے گا تو مجھے بھی چھوڑ دے گا۔ اب خان سر کی کیا حالت ہو رہی ہے آپ لوگ جانتے ہیں، خان سر کو کوئی سپورٹ نہیں کر پا رہا ہے اور ان کے اوپر دن بہ دن مشکلیں ان کی بڑھتی چلی جا رہی ہیں۔ میں صرف آپ لوگوں کو یہی پیغام دینا چاہتا ہوں کہ دیکھو، عزت دین اسلام میں ہے، عزت آپ کی ایمانداری میں ہے، جو ہو وہ بن کے رہو، سمجھ رہے ہو؟ ایمانداری جو ہو وہ بن کے رہو، اللہ تمہیں عزت تمہیں دین اسلام میں عطا فرمائے گا، مسلمان بن کر زندگی گزارو، عزت ملے گی۔ یہ میں آپ کو سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں۔ میں تو دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ جو ظالم ہے، ہاں جو بھی مجرم ہے، اس کے خلاف کارروائی ہونا چاہیے، پوری جانچ ہونا چاہیے، لیکن دیکھنے میں ایسا لگ رہا ہے کہ خان سر کے خلاف ایک پورا ماحول تیار کیا جا رہا ہے، کیونکہ میں جب سوشل میڈیا دیکھ رہا تھا کہ خان سر کے بارے میں اب جو ہے نا خان سر کہہ کے بات نہیں کی جا رہی ہے، بات کی جا رہی ہے فیصل خان کہہ کے، ہے نا، فیصل خان کہہ کے پورا نام بولا جا رہا ہے، سمبودھت کیا جا رہا ہے، اور فیصل خان کہہ کے ہی جو ہے نا ان کی ایک مسلمان جو آئیڈینٹی ہے اس کو شو کر کے ان کو ٹارگیٹ کرنے کی کہیں نہ کہیں کچھ لوگ کوشش کر رہے ہیں۔ تو ایسا نہیں ہونا چاہیے، جو مجرم ہے اس کے خلاف کارروائی ہو، اور جو مجرم نہیں ہے اس کے خلاف ماحول بنانا یہ کسی بھی طرح سے مناسب نہیں ہے۔ لیکن ان تمام باتوں سے جو کچھ باتیں قرآن کی روشنی میں ہمیں سمجھ آتی ہیں وہی ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔